अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जावेद बागेट और आप देख रहे हैं प्रोग्राम तफ्तीश। नाजरीन, गुज़श्ता रोज़ भी मैंने एक सोसाइटी के हवाले से आपसे ज़िक्र किया था, आपको बताया था कि आजकल वफाकी दारुल-हुकूमत में सोसाइटियों की ऐसी भरमार है, लोग अवाम को सुहाने ख्वाब दिखाकर लूटने के दर पे हैं। और कहा जाता है कि वफाकी दारुल-हुकूमत अगर इस वक्त इस पोजीशन पे है तो मैं नहीं समझता कि आने वाले वक्तों में वो कहाँ पे होंगे और किस तरह से यहाँ के निज़ाम को आगे लेके चलेंगे। यहाँ के इंतज़ामी अमूर किस तरह से चल रहे हैं, वो डिप्टी कमिश्नर या चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद जो है वो उनको किस तरह से चला रहे हैं वो बड़ी बेहतर तरीके से जानते हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि वफाकी दारुल-हुकूमत में इस वक्त लूट मार का जो बाज़ार इस नहज पे पहुँच चुका है, उसको रोकना बड़ा ही मुश्किल हो गया है। क्योंकि ये जो माफिया है, जो सोसाइटी माफिया है, जो बगैर एनओसी के, बगैर किसी कानूनी मंजूरी के, बगैर किसी ज़मीन के, सिर्फ ये कहा जाता है कि कुछ लोगों से एग्रीमेंट कर लेते हैं कि इन लोगों से हमारा ज़मीन का एग्रीमेंट हो गया, और उसके बाद वो सेल परचेज़ का एक सिलसिला शुरू कर देते हैं। और वो सेल परचेज़ सिर्फ ज़मीन के कागजात पे नहीं होती है, वो उनके ऑफिस के अंदर लगे हुए कलर प्रिंटर से उनका आगाज़ किया जाता है और ओपन फाइल की सूरत में जो है आवाम को ये थमाए जाते हैं कागजात और लाखों रुपए वसूल कर लीजिए जाते हैं। और कहा जाता है कि मुस्तकबिल में इनका बड़ा ही अच्छा रिस्पांस होगा और बहुत अच्छे पैसे आपको रिटर्न होंगे। लोग लालच में आ जाते हैं जब इस तरह की सिचुएशन क्रिएट की जाती है और वफाकी दारुल-हुकूमत में पोस्ट सेक्टर में ऑफिस बना लिया जाता है, तो लोग ये ज़्यादातर ये तसव्वुर करते हैं कि यकीनन ये एक नंबरी सोसाइटी होगी, नहीं तो यहाँ वफाकी दारुल-हुकूमत में इस तरह बैठ के कारोबार करना बड़ा मुश्किल होता है। तो गुज़श्ता रोज़ जिस सोसाइटी का मैंने जिक्र किया था वो थी 7 वेंडर। उस पर भी मज़ीद हम बात करेंगे इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में। लेकिन आज जो मेरा इशू है, जो काफ़ी टाइम से एक चीज़ें चल रही हैं, सोसाइटी ऐसी है जो सिर्फ नाम से ही चल रही है और कहा जाता है कि इस सोसाइटी के पास ज़मीन है या नहीं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि यहाँ पे जो इदारे हैं, गुज़श्ता एक प्रोग्राम में मेरे एक कुलीग ने जिक्र किया था कि ये खराबी कहाँ पैदा होती है, तो मैंने उस वक्त भी उनको ये जवाब दिया था, खराबी उस सूरत पैदा होती है जब हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारे ऐसे लोगों को खुली छुट्टी दे देते हैं और जब वो एक ऐसे 2 नंबर कारोबार का आगाज़ करते हैं तो उनको इब्तिदा में रोका नहीं जाता है, उनके ऑफिस को देखा नहीं जाता ये किस चीज़ का ऑफिस बना रहे हैं, इससे अवाम को क्या नुकसानात हो सकते हैं और अवाम का क्या नुकसान ये कर सकते हैं, उस वक्त नहीं देखा जाता। उस वक्त सिर्फ हमारे इदारे ये देखते हैं कि हमारी जेब गर्म हो रही है या नहीं हो रही। हमारे किसी भी इदारे का कोई भी अफीसर उस दफ्तर में जाता है और वहाँ पे प्रोटोकॉल के साथ वो बिठाते हैं, बिठाने के बाद उनकी जेब गर्म करते हैं और वो चुप करके आ जाता है और उसके बाद ये सेल परचेज़ का एक सिलसिला शुरू हो जाता है। आज मेरी मुराद कैपिटल वैली से है। कैपिटल वैली ये पिछले 2-3 महीनों से काफ़ी अपने आप को सोशल मीडिया के ज़रिए एक्टिव कर रही है और ये कोशिश कर रही है कि उनके पास एनओसी बस आने वाले चंद रोज़ में आ जाएगा और मिल जाएगा। लेकिन मैं ये समझता हूँ उनके पास इस वक्त कुछ भी नहीं है। ज़मीन की जो कागजात वो लोगों को दिखा रहे हैं या जो एग्रीमेंट की सूरत में लोगों को वो बता रहे हैं, उससे कई गुना ज़्यादा ज़मीन के कागजात वो अपने प्रिंटर से कलर जो फाइल्स हैं वो निकाल के मार्केट में फ़रोख्त कर चुके हैं और उन कलर फाइल्स के बदले में वो आवाम से अरबों रुपए इकट्ठे कर चुके हैं। क्योंकि जब इस तरह की सिचुएशन होती है तो कानून नाफिज करने वाले इदारे हरकत में आते हैं। लेकिन होता क्या है कि उन्हीं लोगों में से, उन्हीं इदारों के लोग जो हैं उनके साथ मिल जाते हैं। जिस तरह आप कैपिटल वैली की बात मैं करूं तो आरडीए के कुछ अफसरान ऐसे हैं जो उनके साथ मिले हुए हैं और वो उनको ये शे दे रहे हैं कि आप काम करें और हम इनको देख लेंगे। आज तक जो इतना आगे चला है या जिस तरह सिस्टम को लेके ये आगे कैपिटल वैली गई है वो सिर्फ आरडीए के अफसरान की बदौलत ही गई है और अवाम से जो पैसा इकट्ठा किया गया है वो भी आरडीए के अफसरान की बलबोते पे ही इकट्ठा किया गया। आरडीए अफसरान अगर वक्त पे ये कार्रवाई कर लेते तो शायद नौबत यहाँ तक नहीं आती। इससे कबल भी उन्होंने कोशिश की आरडीए वालों ने कि हमने इनको सील किया। सिर्फ ये सील एक कागजी कार्रवाई पूरी करने के लिए की जाती है। ऐसा कैसे मुमकिन है कि एक गैर कानूनी प्रोजेक्ट को सील किया जाए और उसको दोबारा खोलने के लिए मौका दे दिया जाए और वो सील खुल जाए और वो फिर उसी तरह से गैर कानूनी तरीके से ही वो अपनी सेल परचेज को जारी रखें और ओपन फाइल मार्केट में बेचते रहें। ना उनको किसी परमिशन, किसी इदारे ने परमिशन दी हो, ना उनके पास कोई एनओसी हो, ना उनके पास कोई एलओपी हो और ना ही उनके पास कोई ऐसी ज़मीन हो जो कम्पैक्ट ज़मीन है या जो उनकी अपनी ज़ाती मलकियत हो या जिस इदारे के नाम पे वो काम कर रहे हैं उनकी मलकियत हो। लेकिन इसके बावजूद भी वो सेल परचेज़ का अगर सिलसिला शुरू करते हैं तो मैं नहीं समझता कि इदारे इसमें इन्वॉल्व नहीं होते। वैसे तो आजकल ये कहा जाता है कि सोशल मीडिया पे कोई थोड़ी सी भी खबर आगे पीछे होती है तो फ़ौरन
FIA و دیگر ادارے جو حرکت میں آ جاتے ہیں. لیکن ایسا کیا ہے کہ یہ عوام کو لوٹ رہے ہیں اور سارے عام لوٹ رہے ہیں اور سارے بازار لوٹ رہے ہیں اور اوپن فائلز پہ کاروبار کر رہے ہیں. اوپن فائلز اس صورت الاؤ ہوتی ہے جب پورے ڈاکومنٹس، پوری منظوریاں، پورے اجازت نامے ان کے پاس ہوں تو اوپن فائلز پہ کام کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کی بھی کچھ شرائط ہوتی ہیں. لیکن یہ جو جتنی سوسائٹی آج کل اس سسٹم میں آئی ہوئی ہیں یا لوگوں کو بے وقوف بنا رہی ہیں یا لوگوں کو سہانے خواب دکھا کے لوٹ رہی ہیں، جس طرح یہ کیپٹل ویلی ہے، اب CDA دیگر ادارے کیوں خاموش ہو جاتے ہیں؟ ہمیشہ وہ یہی دیکھتے ہیں کہ یہ کب ہمارے پاس آتے ہیں اور کب ہماری جیب گرم کرتے ہیں. RDA کیوں چپ کر جاتی ہے؟ اسی وجہ سے چپ کر جاتی ہے کہ یہاں سے پیسے ملتے ہیں، یہاں سے جیب گرم ہوتی ہے. اور ایک شنید یہ بھی ہے کہ کیپٹل ویلی کا جو مالک ہے سہیل چیمہ، وہ RDA سے بڑا پر امید ہے. اس نے RDA میں بہت ایسی ساز باز کر رکھی ہے اور کہا جاتا ہے کہ RDA میں انہوں نے کروڑوں روپے کا یا لارا لگایا ہوا ہے یا کچھ ان کو بیانے کے طور پر پیسے دیے ہوئے ہیں. میرے ذرا یہ کہتے ہیں کہ کچھ پیسے وہاں کے متعلقہ جو ڈپٹی ڈائریکٹر ہیں ان کو دیے گئے ہیں. میں ان کا نام ضرور شیئر کروں گا آپ سے، لیکن اگلے پروگرام میں ثبوت کے ساتھ کہ انہوں نے واقعی ان کے ساتھ کیا ساز باز کر رکھی ہے یا کس طرح سے وہ معاملات کو چلا رہے ہیں. کیونکہ اس چیز کے ثبوت اس وجہ سے میں آپ کو دے سکتا ہوں کیونکہ جو متعلقہ انسپیکٹر ہے جس کا نام طارق ہے، ایک دفعہ انہوں نے ایک رپورٹ سبمٹ کی کیپٹل ویلی کے حوالے سے جو کہ حقائق پہ مبنی تھی، لیکن وہ رپورٹ جب افسران کے پاس گئی تو وہ رپورٹ وہاں سے واپس آئی. اور واپس آنے کے بعد اب کس طرح سے طارق انسپیکٹر کو مینج کیا گیا اور کس طرح سے اس کی جیب بھری گئی، تو وہ دوبارہ رپورٹ انہی کی سائنوں سے گئی اور وہ پازیٹیو رپورٹ گئی. لیکن ابھی تک اس پہ کیا کاروائی ہوئی ہے، کس طرح سے ان کو اجازت مل سکتی ہے، نہیں مل سکتی ہے. تو جتنی زمین وہ یہ بتا رہے ہیں اس سے کئی گنا زیادہ زمین میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ وہ فائلوں کی صورت میں، اوپن فائلوں کی صورت میں بیچ چکے ہیں. لیکن کاروائی کیا ہوئی؟ کاروائی یہ ہوئی کہ جب نوبت حد سے بڑھ گئی تو RDA نے ان کا جو سائیڈ آفس ہے وہ سیل کر دی اور یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ RDA اس پہ بڑا سخت ایکشن لے رہی ہے اور RDA اس پہ کاروائی کر رہی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بھی RDA کا ان کے ساتھ تعاون ہے کہ ان کے دفتر کو سیل کیا گیا، اگلے روز ان کو کھول دیں گے، پھر وہ ایک نئے سرے سے ایک سلسلہ چل پڑے گا. لوگ بھول جائیں گے کہ ٹھیک ہے دفتر سیل ہوا تھا، کاروائی نہیں ہو پا رہی ہے. لیکن ایسے عناصر کے خلاف نہ صرف کاروائی کی ضرورت ہے، سخت مقدمات کے اندراج کی بھی ضرورت ہے اور ان کے کو ایسی سزاؤں کی بھی ضرورت ہے تاکہ یہ عوام کی جمع پونجی کو اس طرح نہ رون سکے اور عوام کو جو سہانے خواب دکھا کر اس طرح لوٹا جاتا ہے اس سے ان کو بچایا جا سکے. کیپٹل ویلی کے حوالے سے بہت ساری ایسی چیزیں ہیں انشاءاللہ جو اگلے پروگرام میں آپ سے میں شیئر کروں گا تاکہ عوام کو یہ پتہ لگ سکے کہ یہ نوسرباز گروہ جو ہے وہ کس طرح سے عوام کو لوٹتا ہے اور عوام کے دلوں میں اپنی طرف سے گھر کرنے کی سوشل میڈیا کے ذریعے یہ اپنی پوزیشن بناتا ہے اور سوشل میڈیا پہ ایسے سہانے خواب یہ دکھاتے ہیں تاکہ عوام بے وقوف بن کر ان کو بھاری رقوم ادا کرے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایسے عناصر جو ہے وہ کچھ پراپرٹی ڈیلرز ایسے ہیں جو مفاد پرست ڈیلرز ہوتے ہیں جن کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ یہ سوسائٹی کبھی بھی نہیں بن پائے گی، کبھی بھی یہ لوگوں کو ڈیلیور نہیں کر پائے گی، لیکن ان کے ذریعے وہ بہت ہی کم ریٹس پہ ان سے کروڑوں روپے وصول کر لیتے ہیں اور ان کو سینکڑوں ہزاروں فائلیں دے دیتے ہیں کہ آگے وہ لوگوں کو بیچیں اور اس سے آپ کئی گنا زیادہ منافع کما سکے. تو یہ منافع کمانے اور اس طرح سے عوام کو بے وقوف بنانے کا جو ایک دھڑا بنایا جاتا ہے، بیسیکلی یہ گروہ بنتا ہے جن میں پراپرٹی ڈیلرز اور باقی لوگ بھی شامل ہوتے ہیں. جو ڈیلرز ان گروہوں کے ساتھ شامل ہوتے ہیں وہ یقیناً بہت سارے مقدمات میں بعد میں ملوث بھی ہوتے ہیں، لوگ ان کے خلاف اپلیکیشنز بھی دیتے ہیں، لوگ ان کے خلاف مقدمے بھی درج کرواتے ہیں. لیکن اس کا نقصان عوام کو کیا ہوتا ہے؟ اس کا نقصان عوام کو یہ ہوتا ہے کہ آہستہ آہستہ عوام کا اعتماد اٹھنا شروع ہو جاتا ہے. وہ کسی ایسی جگہ پہ انویسٹمنٹ سے بھی گریز کرنے لگ جاتے ہیں جو کہ ان کے فائدے کے بھی ہو، لیکن یہ مافیا ان کو پھر اپنے گھیرے میں ڈالنے کی پوری کوشش کرتا ہے. تو ناظرین، یہ تھی وہ انفارمیشن جو RDA نے دفتر سیل کیا کیپٹل کے حوالے سے، کیپٹل ویلی کے حوالے سے، سہیل چیمہ کا آفس. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ان کے ساتھ ان کے خلاف کاروائی نہیں ہے، یہ ان کے ساتھ تعاون کی بات ہے. اس پہ انشاءاللہ میں اگلے پروگرام میں ڈیٹیل بتاؤں گا RDA کا کون سا آفیسر ہے جو سہیل چیمہ کے ساتھ ملا ہوا ہے، جس نے کتنے پیسے سہیل چیمہ سے لیے ہیں اور اس کے بدلے وہ کیا اس کی خدمات سر انجام دے رہا ہے. اب تک کے لیے اتنے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں حاضر ہوں گے. بہت شکریہ.